दफा पीटीआई की सियासत कर रही है। अपनी कारकर्दगी, नालायकी, नाअहली और वादी तीरा में खुसूसी तौर पर रखे गए 4 अरब रुपए में होने वाली करप्शन को छुपाने के लिए फौज का नाम लिया जा रहा है। मुझे ये बताइए, पूरे उस प्रोसेस में किसी कागज पर, किसी नोटिफिकेशन पर, किसी जगह भी ना वफाकी हुकूमत ना फौज का जिक्र है। जैसे ही वादी तीरा से लोग दूसरी जगह मुंतकिल हुए और उनको 4 अरब रुपए की पेमेंट की गई, जिसकी वजह से वहां शोर हुआ, जिसकी वजह से वहां पर यह पता चला कि आधे से ज्यादा पैसे जो हैं वो किसी और मकसद के लिए इन्हीं के लोगों ने रख लिए हैं। तो उसके बाद उसको छुपाने के लिए एक बेबुनियाद और हकायक से हटकर ये बयानियां बनाना शुरू कर दिया। जब भी ऑपरेशन कोई करना होगा, अलानिया करेंगे, सबको बता के करेंगे, सबको ऑन बोर्ड लेके करेंगे। किसी किस्म का नया ऑपरेशन या इस वक्त वादी तीरा में कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। अगर कोई कार्रवाई पूरे मुल्क में जारी है, कोयटा से लेके गिलगित तक, गिलगित से लेके कराची तक, तो वो नेशनल एक्शन प्लान के तहत है। और ये नेशनल एक्शन प्लान पीटीआई के दौरे हुकूमत में इनके बानी के वजारत उज़्मा के होते हुए बना। और इसी नेशनल एक्शन प्लान में केपीके की हुकूमत पूरा हिस्सादार है। एक एक कार्रवाई में, एक एक आईबीओ ऑपरेशन हो या कोई और कार्रवाई, उसमें केपीके में होने वाली हर कार्रवाई या नेशनल एक्शन प्लान के तहत होने वाला कोई भी अमल, उसमें केपीके हुकूमत मुकम्मल हिस्सादार है, मुकम्मल तौर पे ऑन बोर्ड होती है। और मगर मसला ये है कि करते भी हैं और छुपते भी हैं, करना भी चाहते हैं और डरते भी हैं। वादी तीरा में भी यही हो रहा है। करना तो आप चाहते हैं, करने की कोशिश भी करते हैं, नेशनल एक्शन प्लान पर पूरी तरह ऑन बोर्ड, और छुपते भी हैं, डरते भी हैं, और अपनी उस नालायकी को, उस नाअहली को जो कि दूसरे सूबों में सियासी हुकूमतों ने यह साबित किया है कि वो दहशतगर्दी से लड़ सकते हैं, अदारे बना सकते हैं, अदारे बनाकर दहशतगर्दों का सफाया कर सकते हैं, केपीके में आप नहीं कर सके। क्योंकि सियासी बयानियां बनाने के लिए, वोट लेने के लिए, अपनी इसी तरह की अरबों रुपए की करप्शन छुपाने के लिए, अपनी कारकर्दगी से ध्यान हटाने के लिए हमेशा कोई ना कोई बयानियां की बनाना शुरू करते हैं, जिसकी बुनियाद झूठ पर होती है। कभी इनकलाब, कभी आजादी, कभी 26 नवंबर, कभी 9 मई, और इसी तरह के वो नारे जिससे ना आम आदमी की जिंदगी बदल रही है, ना केपी के लोगों को सेहत, तालीम और अमन मिल रहा है, ना दहशतगर्दी का खात्मा हो रहा है। इसी तरह के नारे लगाकर लोगों का ध्यान उठाया जाता है। एक ट्रक ड्राइवर के अकाउंट से 14 अरब रुपए निकले हैं। 14 अरब रुपए किसके? ट्रक ड्राइवर के अकाउंट से। ये एक कोस्तान का स्कैंडल। इसी तरह का ये स्कैंडल वादी तीरा में 4 अरब रुपए से जो खिलवाड़ किया गया, अब उसको छुपाने के लिए वफाकी हुकूमत, फौज, ऑपरेशन, ना वफाकी हुकूमत है, ना फौज है, ना कोई ऑपरेशन हो रहा है। मामूल की कार्रवाई आईबीओज नेशनल एक्शन प्लान के तहत चल रही हैं, चलती रहेंगी, और वो केपीके हुकूमत और वजीर आला के तावन से चल रही हैं। उसमें इनकी तमाम जो हिस्सा है ये डाल रहे हैं, मगर लोगों की नजर में अच्छे बनने के लिए, फौज को बुरा कहने के लिए झूठ बोला जाता है, झूठ भी बंगे दोहल बोला जाता है। बताइए मुझे, अगर वफाक ने ऑपरेशन करना होता तो नोटिफिकेशन कौन करता? अगर फौज ने ऑपरेशन करना होता
تو کیا پاکستان میں پہلے آپریشن اعلان نہیں ہوئے؟ کامیاب آپریشن اعلان نہیں کیے گئے؟ جب بھی ایسی کوئی ضرورت ہوگی تو چھپنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے وفاقی حکومت کو. کھل کر بات کریں گے، سب کو سامنے بات کریں گے، اور آپریشن کرنا ہوا تو اعلان کریں گے. مگر جھوٹ بول کے آپریشن کہہ کے بار بار اپنی فوج کو پر جھوٹ کا الزام لگانے سے آپ کی نااہلی، نالائکی یا کرپشن یا وادی تیرہ میں آپ کی جیبوں میں گئے ہوئے 4 ارب نہیں چھپ سکتے. دوبارہ ایک دفعہ میں کہہ دوں، اور میں نے فلور آف دی ہاؤس کہا، ان کے رہنماؤں کو یہ کہا کہ آئیے، اوپر اللہ کے نام ہے، اللہ ہے، اور آپ اس بات کو ڈینائی کریں. کیا کیبنٹ نے فیصلہ نہیں کیا؟ کے پی کے کی کیبنٹ نے کیا 4 ارب نہیں رکھے گئے؟ کس نے تقسیم کیے؟ صوبائی حکومت نے. کس نے معاہدہ کیا؟ ڈی سی نے. ڈی سی کس کے متحد ہے؟ کے پی کے حکومت میں. بات چیت میں کون کون تھا؟ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور وہاں کے جرگا کے لوگ. اور اس کے بعد جب یہ آہو پکار ہوئی کہ وہ 4 ارب وادی تیرہ کے لوگوں کی جانے کے بجائے ان کی جیبوں میں گئے، تو پھر ایک جھوٹ کا سلسلہ، جھوٹے الزام کا سلسلہ شروع ہوا. بہرحال انتہائی افسوس کی بات ہے کہ آپ لوگ کرتے تو ہیں، چھپتے بھی ہیں. آپ اپنی بیانیے سے سیاست بھی چمکانا چاہتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ آپ یہ بھی کرتے ہیں کہ آپ اس عمل میں جو آپ نے کیا ہے، جس میں مکمل ذمہ دار آپ ہیں، جس کے حصہ دار نہیں بلکہ مکمل ذمہ دار ہیں، اس کو بھی کسی اور پر ڈالتے ہیں. وادی تیرہ والے معاملے پہ افسوسناک ہے کہ فوج پر، وفاقی حکومت پر الزام لگایا گیا اور بے بنیاد لگایا گیا، جو آج کے دن تک ثابت نہیں کر سکے. فلور آف دی ہاؤس بھی کہا تھا، اسمبلی میں بانگے دوہل میں نے کہا تھا کہ ان حقائق کو جھٹلائیں. آج پھر کہہ رہا ہوں کہ ان حقائق کو جھٹلائیں. نوٹیفیکیشن کس نے کیا؟ بات چیت میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور کیا جرگے کی نہیں ہوئی؟ صوبائی کابینہ نے 4 ارب کی منظوری دی. پیسے تقسیم کس نے کیے؟ پیسے میں کیا کرپشن ہوئی یا نہیں ہوئی؟ اور اس کے بعد دوبارہ ایک دفعہ کہہ دوں، کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. جب بھی کہیں آپریشن کی ضرورت پڑے گی اعلان کریں گے، سب کو آن بورڈ لے کے کریں گے. فی الحال صرف آئی پی اوز اور نیشنل ایکشن پلان کے تحت کارروائی جاری ہے. مملکہ داخلہ طلال چودھری گفتگو کر رہے تھے. ان کی جانب سے گفتگو کی گئی ہے کہ پی ٹی آئی وادی تیرہ پر پھر منفی سیاست کر رہی ہے. پی ٹی آئی اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے وادی تیرہ پر پروپیگنڈا کر رہی ہے. جب بھی آپریشن ہوگا سب کو اعتماد میں لیا جائے گا، سب کو بتایا جائے گا نیشنل ایکشن پلان کے مطابق کارروائی ہو رہی ہے، یہ کارروائی ہوتی رہے گی، لیکن ابھی کوئی آپریشن نہیں ہو رہا ہے. وادی تیرہ کے لوگوں کو دی گئی امداد میں خرد برد کی گئی ہے.